नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आप लोगों को रात के वजीफ़े का आपको बताऊंगी, जो कि इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि इसको एक रात के करने से ही आपकी ज़िंदगियों के मसले हल हो जाएंगे, आपकी ज़िंदगियां बदल जाएंगी। इसको आप किसी भी मकसद के लिए, किसी भी काम के लिए इस वजीफ़े को कर सकते हैं। ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है, ये रात को करने वाला वजीफ़ा है। इशा की नमाज के बाद आप सुबह फजर से पहले पहले रात के वक़्त किसी भी वक़्त कर सकते हैं। इसका वक़्त कोई मुकर्रर नहीं, रात को सिर्फ करना है और किसी भी वक़्त कर सकते हैं। सुबह फजर से पहले पहले आप इस वजीफ़े को कर लीजिएगा। ये बहुत ज़्यादा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। ज़िंदगी में आप बहुत ज़्यादा वजीफ़े करते हैं, अगर आपको किसी भी वजीफ़े से जिस मकसद के लिए आप कर रहे हो वो मसला हल नहीं हो रहा, तो आप इस वजीफ़े को एक मरतबा ज़रूर करके देख लीजिएगा, तो रब कायनात आप पर करम फरमाएगा। ये इतना मुजर्रब और इतना आसान और पावरफुल वजीफ़ा है। ये इतना लंबा भी नहीं, ये 1 मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको। ये इतना छोटा सा वजीफ़ा है और इतने इसके कमालात इतने बड़े बड़े हैं कि आपकी सोच वहाँ तक पहुँच नहीं सकती कि इतने इतने मसलों रब कायनात ने अपनी इस इस्माल मुबारक की बरकत से, इस वजीफ़े की बरकत से ज़िंदगी के हल फरमा दिए। जिसमें मेरे बहन भाई ने इस वजीफ़े को किया है, तो उसने झोलियाँ उठा उठा कर दुआएँ की हैं कि रब कायनात ने इतने बड़े मसले हमारे ज़िंदगी के हल फरमा दिए हैं। आपने ज़िंदगी में चाहें तो एक मरतबा इस वजीफ़े को कर लीजिएगा, अगर आप चाहें तो हर रात भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। कि ये इतना छोटा सा वजीफ़ा है कि आपका ख़ुद का दिल करेगा कि हम रोज़ाना का इसको मामूल बना लें। इसकी बहुत ज़्यादा बरकतें हैं कि आप के ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, वो भी रब कायनात ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आपके ऊपर से कर्ज़ा उतर जाएगा। आपके घर में फाके हैं, गरीबी है, आपके घर में कुछ खाने को नहीं है, उसके लिए भी आप वजीफ़ा कर सकते हैं। आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही या आपकी शादी नहीं हो रही, उसके लिए भी आप वजीफ़ा इसको पढ़ सकते हैं। और अगर कोई भी किसी भी ज़िंदगी में कोई भी आप पर मसला है, आपका कर्ज किसी ने लिया हुआ आपसे कुछ पैसे या कोई भी चीज़ और अब वो वापस नहीं कर रहा, उसकी नीयत से भी ये वजीफ़ा आप कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात पर पुख्ता यकीन रख के जब आप इस वजीफ़े को करेंगे, तो वो सुबह को उठते ही आपकी इमानत को आप पर को वापस पहुंचाने के लिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ आ जाएगा। ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है, ज़िंदगी में किसी भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। जब भी आप वजीफ़े को किसी भी कोई भी वजीफ़े को करने लगें, तो रब कायनात पर पुख्ता यकीन रख के किया करें। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। ये बातें मैं अपनी हर वीडियो में आप लोगों को बताती हूँ। आप सोचते होंगे पता नहीं ये बार बार क्यों बताती हैं। ये बहुत ख़ास बातें होती हैं जो मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ। नमाज के बारे में बताती हूँ कि 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी है। ये हर बंदे को पता है, बताने की ज़रूरत नहीं होती, फिर भी हम लोगों का काम है कि हम फिर भी बताएं आप लोगों को कि 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी किया करें और अच्छी नीयत रख के किया करें। कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है।
اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی نہیں اچھا ہوتا، چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی بھی کوشش کر لیں، جس مقصد کے لیے ہم اس محنت کو کریں اس کے لیے ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچتا۔ ہم اللہ تعالیٰ کے کوئی بھی ذکر کرتے ہیں، کوئی بھی کلام پاک پڑھتے ہیں تو اس کا ہمیں ثواب ضرور اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے، مگر جس مقصد کے لیے کر رہے ہوتے ہیں اگر ہماری نیت اچھی نہیں تو وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا۔ یہ ہمارے سوچنے کی باتیں نہیں ہوتی کہ یہ کس طرح ہوگا، کیسے ہوگا، ہم یہ وظیفہ کریں گے تو یہ شیطانی وسوسے ہوتے ہیں، اسی وجہ سے ہماری ناکامی ہو جاتی ہے۔ جب ہم اپنے رب کائنات پر پختہ یقین رکھ کے کرتے ہیں تو رب کائنات ہمیں انشاءاللہ العزیز عطا فرما دیتا ہے۔ اسی لیے پختہ یقین اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا۔ اگر کوئی مجھ سے قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہیں یا کسی مسئلے کے بارے میں مجھ سے استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں تو یہ تھمبنیل پر آپ کو نمبر نظر آ رہا ہوگا واٹس ایپ کا، جو میرے بھائی بزرگ ہیں وہ صرف مجھے وائس میسج میں ہی بات کر سکتے ہیں، اور جو میری بہنیں مائیں ہیں وہ مجھے وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ جو بھی مسئلہ ہوگا مجھے بتائیں گی، میں انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم سے جتنا میرے سے ہو سکے میں مدد کروں گی، بتا دوں گی، جو بھی مجھے پتا ہوگا تو انشاءاللہ رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیا کریں اور آگے شیئر بھی کر دیا کریں، کیونکہ اگر ہماری وجہ سے کسی کا بھی کوئی مسئلہ حل ہو، کسی کو فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ تو اس چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کیا کیجئے، اور آپ نے پختہ یقین رکھ کے اور پوری ویڈیو کو سن کے اچھی طرح دھیان سے وظیفے کو کیا کریں۔ کوئی بھی وظیفہ آپ کرتے ہیں تو اس کی ویڈیو کو پورا سنا کریں، کیونکہ کوئی بات رہ نہ جائے، کوئی تعداد کا آپ کو کمی پیشی نہ لگ جائے۔ اگر ہم اپنی طرف سے جو بھی وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں کم کر دیتے ہیں یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی جس مقصد کے لیے ہم کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ جتنی تعداد بتائی جائے اسی کے مطابق کیا کریں۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور سنیے گا اور پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ کرنا آپ نے اس طرح کہ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، عشاء کی نماز کے بعد 1 دفعہ درود پاک پڑھ کے آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ساتھ ہی اس کے آپ نے یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا محمد یا محمد یا محمد اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دھیان سے سنیے گا تعداد کو، جیسے میں بتاؤں ویسے ہی آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے کوئی سا بھی درود پاک 1 مرتبہ پڑھا، ساتھ ہی اس سے استغفر اللہ 7 مرتبہ، 11 مرتبہ یا اللہ اور 21 مرتبہ یا محمد، ساتھ ہی 3 مرتبہ آپ نے پہلا کلمہ پڑھنا ہے، ساتھ ہی آپ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ 3 مرتبہ، اور ساتھ ہی اس کے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور ساتھ ہی آپ نے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی جس مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھ رہے ہیں۔ رب کائنات سے دعا کیجئے گا رب کائنات ہمارے مسئلے حل فرمائے۔ اگر آپ چاہیں تو روزانہ کسی علیحدہ مسئلے کے لیے علیحدہ دفعہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، آپ کو اجازت ہے۔ کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ ضرور لکھیے گا جب وظیفہ کرنے لگے، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔